गुज़िश्ता रोज़ एक खबर सामने आई थी कि वज़ारत मजहबी उमूर के 200 अफराद हैं जो कि हज पर ले जाए जा रहे हैं। ज़रा सुनते जाइएगा, उनकी लिस्ट बड़ी तवील है। वज़ीर मजहबी उमूर के अमले के 35 अराकीन उसमें शामिल हैं, 5 ड्राइवर्स हैं, 4 गनमैन हैं, बावर्ची हैं, 11 असिस्टेंट्स हैं, सेक्रेटरीज़ हैं जो कि वज़ीर के साथ जाएंगे। इन 200 सरकारी एहलकारों के हज पर अवामी टैक्स के तकरीबन 17 करोड़ रुपए खर्च होंगे। खबर सामने आई तो फिर वज़ीर आज़म ने जवाब तलब कर लिया। वजारत का मौक़िफ़ है कि वजारत के मुलाजमीन का स्क्वाड में शामिल होना कोई नई बात नहीं है। सरकारी अमला पाकिस्तानी हुज्जाज की खिदमत और रहनुमाई पर मामूर होता है, कोई नया फार्मूला नहीं बनाया है। इस पर बात करने के लिए वज़ीर मजहबी उमूर ही मुझे प्रोग्राम में ज्वाइन कर चुके हैं। आपको खुशामदीद कहूँगी मुफ्ती अब्दुल शकूर साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम किरण, खैरियत है? अल्लाह खुश रखे। अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया सर। ये आदत से 200 अफराद और ख़ासकर आपके अमले के 35 अफराद ये भी माशाल्लाह हज पर जा रहे हैं, इस पर तो बड़ी खासी तनकीद हो रही है सर। वज़ीर आज़म ने वजाहत तलब की है, जवाब दे दिया आपने, मुतमईन हो गए वज़ीर आज़म साहब? मोहतरमा, असल में बात ये है कि लोग तहकीक बाद में करते हैं और प्रोपेगंडा पहले करते हैं। हकाइक से मुंह चुराने के लिए कम से कम मेरे खिलाफ ये प्रोपेगंडा भी काफ़ी है। ये अजीब बात है, वो कहते 200 लोग मुफ्त हज पे ले जाते हैं और ये है वो है। मैं हैरान हूँ इन लोगों पे कि जिम्मेदार होने के बावजूद गैर जिम्मेदार बातें कर रहे हैं। वज़ारत मजहबी उमूर आज इस साल कायम नहीं हुआ। इस वजारत के पुरानी तारीख उठाए हुजाज की खिदमत के लिए वो हर साल वजारत से लोगों को इससे ज्यादा तादाद में बेचते थे और दूसरे लोगों को भी बेचते हैं। उसको मुआविनीन हुज्जाज कहते हैं और ये मुआविनीन हुज्जाज में से वजारत का हिस्सा इसलिए ज्यादा होता है कि ये वजारत को बराह रास्त जवाबदेह होता है। और आप याद रखो, तारीख भी उठा लो, उमूमन जो बाज बड़े बड़े ऑफिसर दूसरे महकमों से आते हैं और कहते हैं कि ये का नाम कुरानंदाजी में निकल कर इसको भेज दो, हम उनको मजबूरन भेज देते हैं क्योंकि वो महकमे भेज देते हैं। लेकिन वो जब वहाँ जाकर फिर वो मैंने जब पूछा है पहले अदावार में, तो लोग हमारी वजारत ने और इसी तरह दूसरे लोगों से जो हज के साथ उनका वास्ता है उनसे भी मैंने पूछा है कि फिर वो लोग चुप जाते हैं, ना हुजाज की खिदमत कर रहे हैं बल्कि वहाँ जो हैं वो मजे उड़ाते हैं। अच्छा सर, ये जो ड्राइवर्स हैं, सरकारी ये पैसों के जरिए, हाँ जी शकूर साहब, ड्राइवर्स, गनमैन, बावर्ची, सर ये आपके जाती मुलाजिम हैं या ये सरकारी पेरोल पर हैं सर? इनका पर्पस क्या होगा वहाँ पर? मैं बताता हूँ, मैं बात बता दूं, मैं बात किरण, मैं बता दो बात, मेरा कोई जाती नौकर नहीं है। याद रखो, मेरे जो मैंने बन गया उसके बाद पुलिस ने वहां मकामी तौर पर 1-2 पुलिस गनमैन दिए थे। वो पुलिस गनमैन भी जो मेरे जाती तौर पर मेरी इलाके के हैं उनको भी मैंने इसमें शामिल नहीं किए, झूठ बोलते हैं। और याद रखो, मैंने जो शामिल किए इसी वजारत के वो लोग हैं जो इसी वजारत के नौकर है और इसी वजारत के लोगों को हमने मुआविनीन हज में शामिल किए हैं। कौन है जो मेरा जाती गार्ड है? उसका नाम तो आप बता सकते हैं? मुझे बताओ कि मेरा जाती गार्ड है। मेरा कोई जाती गार्ड इसमें नहीं है, मेरा कोई जाती नौकर इसमें नहीं है। वो वजारत हज के सरकारी वो नौकर है जो पहले भी जाते थे। अब्दुल शकूर साहब आप इसीलिए साथ मौजूद हैं सर। ये बड़ी अच्छी बात है कि आपने इस बात की बड़ा वाज़ेह तौर पर वजाहत दे दी है।
اگر یہ بات ہو بھی رہی ہے, اگر ایسی اطلاعات کوئی سرکولیٹ ہو بھی رہی ہیں, تو آپ نے اس کی وضاحت کر دی ہے اسکرین پر. اچھا سر, اب یہ بھی بات ہوتی ہے نا کہ یہ فلاحی عملہ ہے, تو کیا بہتر نہیں تھا سر کہ اس عملے میں بجائے اس کے کہ ڈرائیورز ہوتے, بجائے اس کے کہ باورچی ہوتے, طبی عملہ ہوتا سر, ڈاکٹرز ہوتے, ریسکیو عملے کو شامل کر لیا جاتا جنہیں اس کام کا تجربہ بھی ہے سر؟ ہاں, اچھی بات ہے. آپ کو تو اندازہ نہیں میرے خیال میں, آپ اس معاملے میں آپ کو پتہ نہیں. ہم میڈیکل مشن تو پہلے بیچ چکے ہیں, اور وہ ڈاکٹر جو ہیں اس میں بالکل خواتین ڈاکٹر بھی شامل ہیں, مرد ڈاکٹر بھی شامل ہیں. حجاج کی خدمت کے لیے ان کو سلیکٹ کیے. ہماری وزارت میں کوئی ڈاکٹر نہیں, یہی پم سے بھی ہوتے ہیں, اور اسی طرح مختلف اسپتالوں کے ڈاکٹر ہوتے ہیں. اس میں ہمارے جو حج ڈائریکٹریٹ ہوتے ہیں ان کا پرانا تجربہ ہوتا ہے. اسی تجربے کی بنیاد پر ایک کور کمیٹی بھی وہ بناتے ہیں, اس میں ریپیٹر ہوتے ہیں تاکہ ان کا تجربہ ہو. ہمارے جو اس کے منتظمین ہیں سارے جو ہیں وہ ایک تحقیق کر کے بیچ دیتے ہیں, اور خاص کر ان لوگوں صاحب ہم اس کو تھوڑا سا آسان کر لیتے ہیں سر, اس کو آسان کر لیتے ہیں تاکہ لوگوں کو بھی سمجھ آ جائے. پہلے تو آپ مجھے اس بات کی تصدیق یا تردید کر دیجئے سر, آپ کی وزارت سے سر 200 لوگ 200 اہلکار جا رہے ہیں حج پر, نہیں جا رہے ہیں سر؟ بالکل وزارت سے لوگ جا رہے ہیں, لیکن یہ صرف اس سال نہیں جا رہے ہیں, صحیح ہے, جا رہے ہیں. اچھا اب مجھے یہ بتا دیجئے اس میں کتنے ڈرائیورز ہیں سر, اس میں کتنے باورچی ہیں سر, اس میں کتنے گن مین ہیں سر, کتنے ڈرائیورز ہیں؟ میں بتاتا ہوں. اس میں کوئی اس حوالے سے بات نہیں ہے. جو وزارت کے ملازمین ہے اس میں وزارت کے ملازمین کی بات ہے, خواہ وہ سرکاری ملازم اسی وزارت میں کوئی چوکیدار ہے سرکاری یا کوئی جو بھی ہو, ہمیں اس حوالے سے کوئی تعلق نہیں ہے. وزارت کے وہ لوگ جو ہمارے وزارت ان کو تجویز کرتے ہیں اور ان کو ہم بیچتے ہیں, کیا وزارت کا جو ہے سپاہی ہو یا وزارت کے جو ہیں کوئی اور سیکشن آفیسر ہو, خواہ وزارت کا کوئی جو ہے آفیسر ہو, وہ سب اس میں شامل ہیں. صاحب ویسے عوام کے ٹیکس کے پیسے پر سر عبادت کرنا, حج پر جانا سر, اگر وہ پہلے بھی جاتے تھے تو وہ پہلے بھی اچھا نہیں تھا, آپ کے دور میں جا رہے ہیں اب بھی اچھا نہیں ہے. اور ایسے وقت میں کہ جب حکومت پر اتنی زیادہ تنقید ہو رہی ہے, آپ کے اپنے وزیر کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جی ہمارے پاس زہر کھانے کے پیسے نہیں ہیں, اس میں 17 کروڑ روپے خرچ کر کے سر 200 اہلکار لے کے جانا حج پر, اچھی بات تو نہیں ہے سر؟ اگر اس کو ہم نہ بھیجیں تو یہ حجاج کی خدمت کون کرے گا؟ سر حجاج تو ہر سال کہتے ہیں وہاں پہ کوئی ہوتا ہی نہیں ہے, ہمیشہ شکوہ کرتے ہیں. وہاں حج مشن کون سر انجام دے گا؟ اس کا علاج کون کرائے گا؟ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ کو تو واقفیت نہیں اس مسئلے سے. یہ میرا مسئلہ نہیں, یہ حجاج کا مسئلہ ہے, اور یہ حجاج پر خرچ کرتے ہیں, حجاج کی خدمت کر رہے ہیں, میری خدمت کے لیے نہیں جاتے. میں خود بھی حجاج کی خادم ہوں, تو میں حجاج کی خدمت کے لیے ہوں. یہ وزارت کے تمام جو ملازمین ہیں وہ حجاج کی خدمت کے لیے ہیں, یہ اس لیے نہیں جاتے کہ مزے اڑاتے ہیں اور صرف حج کرے. میں نے ان کو پابند قرار دیے ہیں کہ ہاں بنیادی طور پر حج کے لیے نہیں جاتے, خدمت کے لیے جاتے ہیں. اگر خدمت میں کسی نے بھی کوتاہی کی اسی کو اسی وقت ڈپورٹ کریں گے, اور یہ واپس آ کر ہمارے سامنے جواب دہ ہوں گے, وہاں بھی ہمارے سامنے جواب دہ ہوں گے.